अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका भाई शाहनवाज आलम फिर से एक नए वीडियो में खैर मकदम करता हूँ। क्या आप जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे तो आप किसके घर के मेहमान बने? वो कौन शख्स थे जो आपके मेज़बान बने? आप किसके घर के मुस्तकिल पड़ोसी बने? वो कौन शख्स थे जो खाने पीने से लेकर तमाम चीज़ों का आपका बड़ा ख्याल करते थे? जी, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, बात कर रहे हैं हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और हज़रत अबू अय्यूब अंसारी की ज़िंदगी के बारे में कुछ बातें करते हैं। तो हुआ ये कि आप वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे तो मदीना के तमाम लोग, क्या गरीब, क्या अमीर, क्या ताजिर, क्या बूढ़े, क्या बच्चे, हर कोई चाह रहा था कि आप वसल्लम को अपने घर का मेहमान बनाएं। तो जब आप मदीना में दाखिल हुए तो हर कोई आपकी ऊँटनी के रस्सी को पकड़ ले कि अल्लाह के रसूल मेरे घर के मेहमान बने, मेरे घर के मेहमान बने। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि देखो ऐसा है कि मेरी ऊँटनी को खुला छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म से जहाँ रुकेगी मेरा रिहाइशगाह वहीं रहेगा। इस तरीके से ऊँटनी को खुला छोड़ दिया गया। ऊँटनी चलती रही, मदीना की गलियों में घूमती रही। जिसके घर के सामने से ऊँटनी गुज़र जाती तो बड़ा गमज़दा होता है कि मेरी बारी नहीं है, लेकिन उसके आगे वाला घर जो होता है वो बड़ा खुश होता है कि शायद मेरे घर पे रुक जाए। इस तरीके से ऊँटनी चलती रही, लोगों का नज़र ऊँटनी के ऊपर लगा रहा। हुआ ये कि एक खाली जगह को देखकर ऊँटनी एक जगह पे बैठ गई तो उस जगह से अब हज़रत अबू अय्यूब अंसारी का घर काफ़ी करीब था। लेकिन ऊँटनी थोड़ा देर वहाँ पे बैठी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, उतरे नहीं ऊँटनी से, फिर उठी और उठ के फिर चलने लगी। थोड़ी दूर आगे की ऊँटनी फिर घूम के वापस आई और फिर उसी जगह पे बैठ गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यहाँ से किसका घर करीब है? तो हज़रत अबू अय्यूब अंसारी आगे आते हैं, कहते हैं अल्लाह रसूल सामने मेरा घर है, सबसे ज़्यादा करीब मेरा घर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे और हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के घर के मेहमान बने और हज़रत अबू अय्यूब अंसारी उनके मेज़बान बने। तो खैर हुआ ये कि अबू अय्यूब अंसारी का घर जो है कि 2 मंजिला था। तो उन्होंने ऑफ़र किया कि अल्लाह के रसूल आप पहली मंजिल पे शिफ्ट कर जाएँ। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं ठीक है, हम नीचे ही जो है कि कंफर्टेबल हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग ऊपर रहें, हम नीचे रहें, कोई मसला नहीं है। ख़ैर ये कहने पे अबू अय्यूब सल्लल्लाहु मान गए, ठीक है अल्लाह के रसूल आप नीचे रहें, हम लोग ऊपर रहते हैं, आपके रहने-सहने का इंतज़ाम कर दिया गया। जब रात हुई तो रात होने के बाद हज़रत अबू अय्यूब अंसारी तो उनकी फ़ैमिली, उनके अहले-खाना ऊपर मंजिले पे शिफ्ट रह चले गए और नीचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम कर रहे थे। तो उनको ऐसा लगा कि कहीं कोई गलती तो नहीं ना हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे हैं, हम ऊपर हैं, ऊपर चले-फिरेंगे तो छत की मट्टी ना टूट के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे गिर जाए, ऐसा ना हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं के बीच हम आ जाएँ। इस तमाम बातों को सोचने लगे, सोच के काफ़ी घबरा गए, परेशान हो गए। कोई खिदमत में कोई गलती तो नहीं हो गई हमसे? इस डर से आप और आपके अहले-खाना एकदम से घर के एक कोने में, एक हिस्से में आप बैठकर रात गुज़ारा कि लगता है कोई मिस्टेक हो गया फ़ैसला लेने में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर रखना चाहिए था। ख़ैर सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, होने के बाद कहा कि अल्लाह के रसूल कि मामला ये है कि मैं और मेरी वाइफ़, मेरे अहले-खाना हम लोग रात भर नहीं सोए। तो रसूल ने कहा कि क्यों ऐसा क्यों? क्यों नहीं रात भर सोए? तो उन्होंने पूरी स्टोरी को बताई कि हम लोगों को लगा कि शायद आप नीचे हैं, हम लोग ऊपर हैं, कोई गलती ना हो गया हो, कोई गुनाह ना हो गया हो या आपके वही के बीच ना आ जाएँ, चलें तो मिट्टी ना आपके ऊपर टूट के गिर जाए, आपके नींद में, आपके आराम में खलल ना आ जाए। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, हम एकदम ठीक हैं, आप इत्मीनान से ऊपर रहें, कोई मसला नहीं है। ख़ैर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पे कन्विंस हो गए, बोला कि ठीक ठीक है अल्लाह के रसूल आप नीचे रहें, हम ऊपर रहते हैं। दूसरी रात जब हुई, तो दूसरा रात हुआ तो क्या हुआ कि किसी तरीके से कोई वाक़या हुआ और हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के जो पहले फ्लोर पे थे, उनका पानी का मटका टूट गया। टूटने के बाद पानी जो है पूरा फ़र्श पे फैल गया। तो फैल गया तो आप और आपके अहले-खाना जल्दी-जल्दी उस पानी को सुखाने के लिए कभी तोशक, गिलाफ़ किस-किस चीज़ से उसको सुखाने लगे कि ऐसा नहीं कि पानी टपक के आप वसल्लम के ऊपर चला जाए और उनको तकलीफ़ हो जाए। इस तरीके से किसी तरीके से उन्होंने पानी को समेटा, सुखाया, करने के बाद फिर रात उसी बेचैनी के साथ गुज़ारी कि क्या मामला ऐसा ना दिक्कत हो आप वसल्लम को। दूसरा दिन हुआ फिर अल्लाह के रसूल के सामने पेश आया कि अल्लाह के रसूल ऐसा-ऐसा वाक़या हुआ, रात के पूरे वाक़ये को बताया। तो अल्लाह के रसूल लोगों का बड़ा ख़्याल करते थे, वो किसी को तकलीफ़ देना नहीं चाहते थे कि अल्लाह के रसूल की वजह से कोई तकलीफ़ में हो या फ़िक्र में हो या बार-बार सोचता रहे। तो इस वजह से जब हज़रत अय्यूब अंसारी ने कहा कि ये मामला है, अल्लाह के रसूल आप ऊपर शिफ्ट कर जाएँ। अल्लाह के रसूल ने कहा कि हालाँकि बेहतर तो ये था कि हम नीचे रहते, मिलने-जुलने वाले तमाम लोगों को भी आसानी होता, लेकिन ऐसा बार-बार लग रहा है कि हम नीचे हैं तो दिक्कत हो जाएगा, तो हम ऊपर शिफ्ट कर जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर शिफ्ट कर गए। इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमोबेश 7 माह आप उनके मेहमान रहे, वो आपके मेज़बान रहे। इसी दरमियान आपकी ऊँटनी जहाँ पे बैठी थी, इसका नाम कस्वा था आई थिंक आपकी ऊँटनी का, वहाँ पे आपके रहने के लिए रिहाइशगाह यानी घर बना दिया गया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकान में शिफ्ट कर गए। तो इस तरीके से आप अबू अय्यूब अंसारी के मुस्तकिल तौर पे पड़ोसी भी बन गए, ठीक है?
آپ وہاں شفٹ کر گئے۔ لیکن حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کیا تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے تمام چیزوں کا بڑا خیال رکھتے تھے، اور آپ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ سے بہت محبت کرتے تھے۔ اس طریقے سے معاملہ چلتا رہا۔ ایک واقعہ ایسا بھی ہوا، دوپہر کا وقت تھا اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے گھر سے نکلے اور مسجد کی طرف جا رہے تھے، اور تو ادھر سے عمر رضی اللہ عنہ چلے آ رہے تھے۔ تو عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا ابو بکر رضی اللہ عنہ کو، تو کہا کہ ابو بکر آپ اس وقت اتنی دھوپ میں اتنی گرمی میں دوپہر میں کہاں جا رہے ہیں؟ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بھوک نے مجھے جو ہے کہ مجبور کر دیا گھر سے باہر نکلنے کے لیے، اس وجہ سے میں اتنی دھوپ میں اتنی گرمی میں گھر سے باہر نکل کر مسجد کی طرف جا رہا ہوں۔ تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کی قسم میرا بھی وہی حال ہے، بھوک کی وجہ سے ہی میں بھی گھر سے باہر نکلا ہوں۔ اس درمیان آپ لوگ بات کر ہی رہے تھے کہ سامنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے آ رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے قریب پہنچے تو آپ دونوں کو دیکھا تو پوچھا کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول بہت زور کی بھوک لگی تھی، اس بھوک اور بے چینی کی وجہ سے ہم لوگ دونوں گھر سے باہر نکلے۔ اللہ کے رسول کہا کہ اللہ کی قسم جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے، میں بھی بھوک کی وجہ سے ہی گھر سے باہر نکلا ہوں۔ خیر پھر انہوں نے کہا کہ ایسا کرو چلو میرے ساتھ۔ آپ وہاں سے آگے بڑھیں اور حضرت ابو ایوب انصاری گھر پہ پہنچے، آواز دیا تو اہل خانہ نے جب آپ کو ویلکم کیا کہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھی ہیں، تو آپ نے پوچھا کہ حضرت ابو ایوب کہاں ہیں؟ تو اسی دوران ایوب رضی اللہ عنہ بغل میں ہی اپنے گارڈن میں جو ان کا کھیتی تک کرتے تھے، جو تو باغیچہ تھا اس میں کام کر رہے تھے، تو آپ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنی تو پھر آپ بھاگتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کو ویلکم کیا، سلام کیا، آپ کے دوستوں کو ویلکم کیا، بیٹھایا، اور بیٹھانے کے بعد پھر آپ واپس اپنے باغ میں گئے اور کھجور کی ٹہنیاں توڑی جس میں کھجور لگا ہوا تھا، آپ لا کے پیش کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھی کہ کھجور کی ٹہنی توڑ کے لانے کی کیا ضرورت تھی، کچھ سوکھا ہوا کھجور ہی چن کے لے آتے، کچھ ہم لوگ کھا لیتے۔ چونکہ صحابہ بہت محبت کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ موقع چکنا نہیں چاہتے تھے، جب بھی خدمت کا موقع ملتا تھا تو انہوں نے کہا کہ اللہ رسول میرا دل چاہا کہ آپ سوکھا کھجور بھی کھائیں، گیلا کھجور بھی کھائیں، تازہ کھجور بھی کھائیں، ہر طرح کھجور کھائیں، اس لیے میں نے پوری کی پوری ٹہنی توڑ کے لیا ہے۔ تو پھر آپ نے ایک کھجور کھایا، اتنے میں پھر ابو ایوب نے کہا کہ اللہ رسول آپ بیٹھے، میں ایک جانور ذبح کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ اللہ رسول نے کہا کہ دیکھو کوئی دودھ والی جانور ذبح نہ کرنا۔ تو اس کے بعد پھر آپ گئے اور جا کے ایک جانور ذبح کیا، اپنے اہل خانہ کو کہا کہ جلدی جلدی روٹی بناؤ، پھر آپ بھی ساتھ میں لگ کے سالن بنایا، گوشت بنایا، بنا کر پکا کر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا کھانے کو، تو اللہ کے رسول نے ایک روٹی اور گوشت کا ایک ٹکڑا لیا اور لپٹنے کے بعد ابو ایوب انصاری نے کہا کہ ایسا کرو کہ یہ فاطمہ کو، میری بیٹی فاطمہ کو دے دو، کئی دنوں سے اس نے بھی ایسا کھانا نہیں کھایا۔ یہ ہمارے گھر میں کھانے پینے کی کوئی کمی نہیں ہوتی ہے تو بھی ہم لوگ ناشکری کرتے ہیں کہ آج یہ نہیں، آج وہ نہیں، آج چکن نہیں، آج مٹن نہیں، آج مچھلی نہیں ہے۔ وہ لوگ کئی کئی دن سے بھوکے تھے۔ آپ جانتے ہیں کہ اللہ رسول اگر ہاتھ اٹھا کے دعا کرے تو اللہ آسمان سے کھانا بھیج دیتا ہے، اس پہ آپ کا ہمارا ایمان ہے۔ اور اللہ کے رسول تو چھوڑیے، آپ کے ساتھ جو ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ تھے، وہ لوگ بھی اگر ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے تو اللہ ان کی دعا کو بھی رد نہیں کرتا۔ اب وہ لوگ بھوکے ہیں اور صبر سے ہیں، اب کوئی زبان پہ اس طرح کا کوئی بات نہیں، ناشکری نہیں، اور ہماری زندگی ناشکری میں ہی گزرتی ہے۔ پورا کا پورا راشن بھرا ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی ہم لوگ ہائے مال، ہائے پیسہ اور ہائے زندگی اور تمام چیزوں میں الجھے رہتے ہیں۔ ضرورت کی تمام چیزیں اپنے پاس ہوتی ہیں لیکن خواہش کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں۔ تو خیر انہوں نے کہا کہ میری بیٹی فاطمہ کو دے دو۔ اس کے بعد پھر جب آپ کھانا شروع کیا تو عمر رضی اللہ کو، ابو بکر رضی اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ جو نعمت ہم لوگوں کو اللہ نے دیا ہے، جو کھا رہے ہیں، اللہ قیامت کے اس کے بارے میں پوچھے گا۔ آپ سوچ لیجئے، جو شخص کئی دن سے بھوکے ہیں، ان کے سامنے کھانا دیا جا رہا ہے، اور یا میرے اور آپ کی زندگی میں ایسا ہو کہ کوئی چیز بڑی مشکل سے ملی ہو اور اس کے بارے میں ہم کہیں کہ اللہ پوچھے گا اس نعمت کے بارے میں، تو بولے یار ابھی تو ملا ہی، کھانے تے دو، یہ معاملہ ہوگا۔ لیکن صحابہ اکرام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو جانتے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے۔ خیر انہوں نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد پھر آپ نے ان کو دعا دیا، تمام چیزیں ہوئی۔ اسی طریقے سے اللہ رسول نے کہا کہ اللہ جب بھی اس طرح کا نعمت دے تو بسم اللہ کر کے کھاؤ، کھانے کے بعد اللہ کا شکریہ ادا کرو۔ تو یہ تھے حضرت ابو ایوب انصاری جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کئی جنگیں لڑیں، اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے پینے سے لے کے تمام چیزوں کا بڑا خیال رکھتے تھے۔ اور جب آپ نے آخری جنگ لڑی، جو قسطنطنیہ دنیا کا جنگ تھا جس کو آج استنبول کہتے ہیں، تو آپ کی عمر تقریباً 80 برس ہو چکا تھا اس وقت، لیکن پھر بھی آپ اس جنگ میں شریک ہوئے، اور جب آپ جنگ کے لیے لشکر کے ساتھ آگے بڑھیں، قسطنطنیہ قریب پہنچنے ہی والے تھے اور لشکر چل ہی رہا تھا، آپ پیش قدمی کر رہے تھے لشکر کے ساتھ، تو آپ کی طبیعت
नासाज थी, बीमार थे आप, उसी में आपकी तबीयत थोड़ा ज़्यादा ख़राब हुई, आपको ऐसा एहसास हुआ कि शायद हम इस दुनिया से जाने वाले हैं, अल्लाह की तरफ से बुलावा आ चुका है। तो आपने लश्कर के सिपह सालार को बुलाया और कहा कि देखो, इस दुश्मन की ज़मीन पे पेशकदमी करते रहना, अगर मुझे खुदा न खास्ता कुछ हो जाए, मैं अल्लाह को प्यारा हो जाऊँ, तो मेरी तस्लीम कुछ दुनिया की दीवार के करीब ले आके करना। खैर ऐसा ही हुआ, लश्कर धीरे धीरे कुछ दुनिया के बहुत करीब पहुँची और फिर आप अल्लाह को प्यारे हो गए, आपकी तदफीन वही कुछ दुनिया के दीवार के करीब किया गया। तो ये था हज़रत अबू अय्यूब अंसारी की ज़िंदगी के बारे में। वो जानते थे कि इस बीमारी की हालत में भी वो इसलिए जंग में शामिल हुए ताकि ये वक़्त, ये लश्कर, ये ज़मीन गवाही दे कि अल्लाह लास्ट वक़्त तक भी हम तेरे दीन के लिए तेरी तौहीद के लिए और इस्लाम के लिए मैंने जितना हो सका किया। तो ये थे सहाबा कराम जो दीन को दुनिया पे फ़ौक़ियत देते थे और हर हाल में चाहते थे कि अल्लाह राज़ी हो जाए। तो अल्लाह हमको और आपको भी ये ईमान अता करे, हमारी छोटी-मोटी गलतियों को माफ़ करे, हमारी कोताहियों को माफ़ करे, अल्लाह नेक बनाए, सच्चा बनाए, अच्छा बनाए, लोगों का मदद करने वाला बनाए। अल्लाह से यही दुआ है आपके लिए भी, अपने लिए भी। अगर वीडियो में कोई गलती हो गई हो, कमी या ज़्यादती हो गई हो तो भाई को माफ़ करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।